वेलकम बैक। ख़ुद हज़रात, आज हमारी डिस्कशन का मौजू है करप्शन में लिथड़ा हुआ हमारा माशरा और उस पर बहुत बड़ा बर्डन ये टाउट कल्चर। ये टाउट कल्चर क्या है, इसकी वजह से करप्शन की आबियारी किस अंदाज में हो रही है, इसको जानने के लिए आज हमने मुख्तलिफ मेहमानों को दावत दे रखी है। हमारे साथ आसिफ शाहकार साहब मौजूद हैं। आप स्वीडन में हाई कोर्ट के जज हैं। गुफ्तगू का आगाज करेंगे हम जंग ग्रुप के रिपोर्टर हैं नसीम कुरैशी साहब, जिनकी बीट पब्लिक डिपार्टमेंट्स हैं, सरकारी डिपार्टमेंट्स हैं और सुबह शाम इनकी नजर टाउट कल्चर पर बड़ी गहरी रहती है। जी जनाब। अगर आम बंदा जाएगा तो वो सुबह से लेकर शाम तक लाइन में लगा रहेगा, उसकी बारी नहीं आएगी। ठीक, या प्रोटोकॉल होगा, किसी की सिफारिश होगी किसी अरबाब इख्तियार की तरफ से, और ज्यादा टाउट कल्चर बाहर से बंदे वो बाहर बैठा लेंगे और वो ले जाएंगे। वो पता नहीं किस डोर से जाके, किस दरवाजे से जाके उनकी वो पिक्चर उतरेगी और उनका वो काम हो जाएगा। नॉर्मल फी क्या है कि एक आदमी को अगर बाईपास मिल जाए कि भैया आपको इस अजियत से नहीं गुजरना पड़ेगा कि आप थ्रू आउट सारा दिन अपना जाया कर दें, तो नॉर्मल फी क्या है? ये नॉर्मल फी 500 से 1000 रुपए तक है। तो ये अगर देखा जाए तो मैं इसकी तरवीज नहीं कर रहा, इसे इनकरेज नहीं कर रहा। प्रॉब्लम तो आपके सरकारी महकमों के अंदर है। अमेरिका में भी लाइनें लगती हैं, वहां भी लाइसेंस इशू होता है। ये आपसे 2 टाइम्स आबादी है, लेकिन वहां पर ये नहीं कि सुबह से अगर लाइन एक लगी हुई है तो वो लगी ही रहेगी। नहीं, उसके लिए बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। अब पिक्चर उसकी जब फोटो उतर दी जाए, 2 कैमरे, एक लेडीज के लिए एक जेंट्स के लिए, ठीक है। और इसी तरह जब डाटा एंट्री है वहां भी 2 बंदे बैठे हों। हालांकि वहां पे जो गुंजाइश है पिक्चर के लिए 5 लोगों की है, इसी तरह आगे से 6 लोगों की डाटा एंट्री के लिए 10 लोगों और की वो वहां पे नहीं लगाए गए। 10 लोगों की गुंजाइश इसलिए कि लोग तंग हों, वो पिट आउट की तरफ से आए, उस कल्चर की तरफ से आए और उनके लिए वो आसानी हो। मैं समझता हूं कि वो लोग मुर्द इल्जाम नहीं है जो पैसा खर्च करके इसको बाईपास करते हैं, क्योंकि ये वाकई बड़ा आसाब शिकन मरला होता है। असल लोग वो हैं जो मदारुल महाम हैं, असल वो लोग हैं जो इंचार्ज हैं, जो अफसरान हैं। इंतहाई करप्ट और घटिया लोग हैं ये अपनी जेबें भरने के लिए टाउटों को इस्तेमाल करके नेक नामी कायम रखते हैं। ये तो पासपोर्ट की बात ही छोटी। आप हैरान होंगे कि हमारे कौमी खजाने को किस हद तक इन टाउट कल्चर की वजह से नुकसान पहुंच रहा है। मेरे पास मैं आपको छोटी सी एक बात बताता हूं कि ये जो रजिस्ट्रियां, प्रॉपर्टी की रजिस्ट्रियां की 2% स्टैंप ड्यूटी है जो गवर्नमेंट के खजाने में जानी है, और 2% रजिस्ट्रेशन ड्यूटी है। अभी पिछले दिनों लाहौर के 2 टाउन्स, इकबाल टाउन और निश्तर टाउन का एक फ्रॉड सामने आया 50 करोड़ रुपए का। उसमें क्या किया गया कि अगर मेरी रजिस्ट्री अगर 10 लाख में उसकी रजिस्ट्रेशन होनी है उसकी वैल्यू के मुताबिक, तो उसके हेड में 1 रुपया भी नहीं गया, लेकिन मेरी रजिस्ट्री मुझे पास हो गई, मुझे मिल गई। यानी मिली भगत से वहाँ के जो ऑफिसर, रजिस्ट्रार, सब रजिस्ट्रार या दूसरे मुतलका सब रजिस्ट्री मोहर वगैरह, उन्होंने मिलकर टाउट के जरिए, टाउट ने पैसे लिए, सब रजिस्ट्रार को भी दी, 1 लाख 2 लाख 3 लाख जेब में भी डाला। और ये नुकसान किसका हो रहा है? गवर्नमेंट ऑफ, ऑब्वियसली। इसी तरह कस्टम ड्यूटी जो बचाते हैं, ये जो क्लियरिंग एजेंट्स की अक्सरियत जो बिजनेस कर रही है वो यही है। यानी ड्यूटी अगर आपकी 20 लाख बनती है, वो 5 लाख में 15 से आपकी जान छुड़ा देते हैं, 5 लाख में से वो तकसीम हो जाता है, कोई इधर और कुछ इधर। इस वक्त लाहौर की बहुत सारी सोसाइटीज हैं, रजिस्ट्रेशन फीस में जो 2% स्टैंप ड्यूटी में जाली स्टैंप पेपर इस्तेमाल हो रहे हैं, जिसका रेवेन्यू बोर्ड की एक रिपोर्ट भी है जिसके मुताबिक करोड़ों रुपए के जो जाली स्टैंप पेपर हैं। और कुछ ऐसी सोसाइटी है, एक सोसाइटी जो हमारी इधर कैंट से आगे है, उसने तो ऑडिट होने जाने वाली टीम को मार भगाया, उन्होंने तो ऑडिट भी नहीं होने दिया, और अब तक इन सोसाइटीज का ऑडिट नहीं हो सका कि उनके जो स्टाम्प पेपर्स लगे हुए हैं असली हैं कि नकली। जी जज साहब की तरफ आते हैं, आप इस पर कोई रोशनी डालिए। मैं अगर स्वीडिश सिस्टम के साथ यहाँ के सिस्टम का मुकाबला करूं, तो जब भी आपका कोई मसला होता है तो वहाँ का जो मुलाजम है वो पूरा जोर लगाता है कि आपका मसला हल करे। यहाँ पे जो मैंने देखा है वो ये कि यहाँ का मुलाजम आपका मसला हल नहीं करता है, वो आपके लिए मसला पैदा करता है। वो आपके लिए मसला पैदा करता है। जितने वो ज़्यादा मसाइल और रुकावटें आपके लिए पैदा करेगा, इतने ही ज़्यादा जो है वो पैसे जो टाउट्स हैं, ये दूसरे जो लोग हैं, उनको वो मिलेंगे। जी इस वक्त 50 करोड़ की एक इंक्वायरी चल रही है, मंडी बहावलदीन की पिछली गवर्नमेंट के दौर की, वो भी कोई 10-20 करोड़ की वो इंक्वायरी चल रही है, और करोड़ों रुपए के जाली स्टाम्प पेपर्स की अलग से इंक्वायरी चल रही हैं। और ये इंक्वायरियां कोई से 4-4, 5-5 माह से चल रही है, जिनका अभी तक कोई रिजल्ट नहीं निकला। और इन
کے پیسے کھانے والے بہت سارے لوگ یہاں موجود بھی ہیں, ان کے خلاف کاروائی کوئی نہیں ہوتی. کیوں نہیں کاروائی ہوتی نسیم صاحب؟ اس میں بہت سارے لوگوں کے پیچھے ہمارے ارباب اختیار, اگر آپ اجازت دیں تو بہت سارے ارکان اسمبلی بھی کچھ لوگوں کی پشت پناہی کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو جس ملک کے ارکان اسمبلی جرم کی, چوری کی, ڈکیتی کی پشت پناہی کریں گے, وہ کیا خاک ترقی کرے گا؟ آپ کے خلاف امریکی کانگریس میں اس طرح کی قراردادیں آتی رہیں گی. آپ کی ان کمزوریوں, نااہلیوں, بلکہ میں سمجھتا ہوں آپ کے ان جرائم کا فائدہ اٹھاتی ہے پوری دنیا, اور آپ کی تذلیل کا یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا. جی جناب. قانون آپ جتنے مرضی بنا لیں, لیکن یہ کہ جب تک قانون لاگو کرنے والی جو ایجنسیز ہیں وہ قانون لاگو نہیں کریں گی, جب عدالتیں جو ہیں وہ ان ملزموں کو جنہوں نے وہ جرائم کیے ہیں. سر قانون میں سکم اتنے رکھے جاتے ہیں, قانون میں لکونہ اتنے ہوتے ہیں کہ آپ چاہیں بھی تو سزا نہیں دے سکتے. آپ سزا کی بات کر رہے ہیں, جو اس ٹاؤٹ کلچر یا اس مافیے سے الگ ہو کے کام کرنا چاہتا ہے, سزا تو اس ایماندار آفیسر کو مل جاتی ہے, یا وہ اس کے خلاف ایکشن ہو جاتا ہے یا اس کا تبادلہ ہو جاتا ہے. ابھی چھوٹی میں آپ کو ایگزامپل, چھوٹی مثال دیتا ہوں کہ موجودہ گورنمنٹ پنجاب نے چاہا کہ جناب لینڈ کے معاملات کو نہ شفاف بنایا جائے, کمپیوٹرائز کیا جائے اور ایک ون ونڈو بنائی جائے. کوئی 1 سال قبل, 8-9 ماہ قبل ایک ون ونڈو LTA میں بنا دی گئی, لیکن وہاں پہ کیا ہوا کہ جب یہ موجودہ گورنمنٹ کی خواہش پہ بنائی گئی, لیکن بہت سارے لوگوں کے مفادات اس میں متاثر ہوئے, تو اس میں کیا ہوا کہ وہ جس ڈی جی نے بنائی اس ڈی جی کو ہٹا دیا گیا. اس کے بعد جو اس ون وڈو کا ہیڈ تھا جو روکتا تھا پلاٹ لگنے سے اور جعلی ایگزمپشن ہونے سے, اس کو جعلی ڈگریوں کے الزام میں کر کے اس کو بھی فارغ کر دیا. چلیں ہم یہ براہ راست مخاطب کریں گے چیف منسٹر پنجاب کو کہ خدا را اس معاملے کی نگرانی خود کریں اور فوری طور پر اس کا جواب دیں کہ ایسا کیوں ہوا. اچھا جی, آپ ذرا اپنا تعارف کروائیے. جی میں پاسپورٹ آفس سے ہوں, اور پاسپورٹ جو ایجنٹ کا نام ہے وہ میرا ہی نام ہے. میں ہی لوگوں کو نا ڈھونڈ ڈانٹ کے نا وہ میرے پاس بھی آ جاتے ہیں, پھر آگے 5-6 جگہ پیسے جاتے ہیں. اچھا, یہ وہ ایجنٹ ہی ہے جسے ٹاؤٹ کہا جاتا ہے؟ جی ٹاؤٹ کہتے ہیں. میری بھی روزی لگی ہے, جونیئر کلرک, سینئر کلرک, اس سے آگے بھی ہیں آفیسر لوگ, وہ بھی کھاتے ہیں. اچھا یہ بتائیے, کبھی محسوس نہیں ہوا کہ جرم کی اماج گاہ بن چکے ہیں ہماری یہ محکمے, آپ اس کی معاونت کر رہے ہیں, یہ کبھی نہیں سوچا؟ ہے تو بری بات, ہے تو بری بات. میں نے سرکاری نوکری کے لیے اپلیکیشن بھی دی تھی, نہیں مجھے ملا. 3 مہینے کچوں میں رکھا انہوں نے. رکھنے کے بعد پھر میں نے کہا وہاں تو نہیں دے رہے, تو اس جگہ پہ میں وہ بن گیا, پھر ان کے ساتھ مل کے اپنا کام چلا لیتا ہوں. اگر یہ بھی نہ ہوتا تو پھر ڈکیتیاں شروع کر دیتے. میں نے آپ کو بتایا ہے تو بری بات, لیکن کیا کرنا, بچوں کو پیٹ بھی تو پالنا نا. جس بندے نے بچت کی, وقت کی, خریدا, اپنے لیے آسائش خریدی, اسے کتنے کا جرمانہ ڈالتے ہیں آپ؟ 8 سے 9 بھی ہو جاتا, 7 بھی ہو جاتا. کچھ تو فی ہے نا, جیسی شکل دیکھتے ہیں ویسے ہی ہم نے اپنے ووٹ. اچھا, پاسپورٹ کی فی اس کے علاوہ ہے؟ جی اچھا, شکل ویک کے حکیم صاحب تے فری بناؤ گے میرے خیال. انہوں دی شکل ویک کے تے پاسپورٹ بھی دینا, 500 ہتھوں بھی دینا انہوں نے. میں ایک دفعہ روٹی کھان لگا تے بیوی میری کہندی شکر ہے مینوں 1000 روپیہ بل آندا ہے. میں کہا پہلے تو 7000 آندا سی. کہندی میں میٹر ریٹر نال ملی ہوں, انہوں میں دینی 1000 روپیہ, 1000 روپیہ وہ لیندا, 1000 روپیہ مینوں بل آندا, میرا 5000 بچ رہا ہے. میں روٹی اوتھے چھڑ دتی. میں کہا خبیثے, میں سٹیج تے تبلیغ کرنا وا تے تو مینوں بھی وچ ملوث کر رہی ہے. بہت اچھا کیا حکیم صاحب. با خدا, میں نے روٹی نہیں کھائی. We'll take a break. Stay with us.